वेलकम बैक टू आवर चैनल। अगर आप चैनल पर नए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलें। तो चलें आज की सबक आमोज़ कहानी की तरफ बढ़ते हैं। मैं इस वक्त अब्बू से छुपकर कमरे में बिस्तर पर लेटकर आंखें मूंद गई थी। मेरी शक्ल देखकर अब्बू को बड़ा गुस्सा चढ़ता था, जबकि मेरे भाई फैज़ान को देखकर उनके चेहरे पर मुस्कुराहट फैल जाती थी और वो उसके साथ ऐसा सलूक करते थे जैसे फैज़ान ही उनका सगा बेटा है और मैं सौतेली हूँ। हालांकि मैं भी उनकी सगी बेटी थी। जब जब अब्बू मेरी शक्ल देखते मुझसे अपने काम करवाना शुरू हो जाते। अगर कोई काम मुझसे गलत हो जाता तो वो मुझ पर हाथ उठाने से भी गुरेज नहीं करते थे। मुझ पर वो कई बार हाथ उठाते थे और डांट डपट करते थे, जबकि उन्होंने फैज़ान को आज तक न मारा था, न डांटा था और न कभी ऊंची आवाज़ में बात की थी। अब्बू के इस दोगले रवैये पर मेरी आंखों में कभी कभी बेतहाशा आंसू आ जाते थे। जूं जूं वक्त के साथ बड़ी होती गई तो मुझे सच्चाई से आशनाई हुई। दरअसल हमारे ख़ानदान में बेटों से मोहब्बत की जाती थी और बेटियों को बुरा समझा जाता था। हमारे ख़ानदान वालों की सोच दकियानूसी थी। बेटियों को कमतर समझा जाता था, जबकि बेटों के बारे में ये ख्याल किया जाता था कि बेटे बड़े होकर बाप के साथ कमाई में हाथ बटाएंगे, बाप का सहारा बनेंगे, जबकि बेटियां तो जहेज़ के नाम पर बाप की कमाई लेकर ससुराल चली जाएंगी। मेरी अम्मी अच्छी थी, जिन्होंने मुझे बड़ा प्यार दिया था। बाप का प्यार तो नसीब ना हुआ, लेकिन मेरे लिए यही गनीमत थी कि अम्मी तो मेरे साथ थीं। ज़िंदगी के 18 साल मैंने गमी और खुशी के मिले जुले इम्तिजाज के साथ गुजार दिए और फिर जो ही मेरा एफ़ए मुकम्मल हुआ अब्बू मेरी शादी के बारे में फ़िक्रमंद होने लगे। फिर एक अच्छा खासा अमीर घराने का रिश्ता उन्हें मिल ही गया। उन्होंने अम्मी से कहा, मैं जल्द अज जल्द सबा की शादी करना चाहता हूँ। रिश्ते वाले लोग बड़े अच्छे हैं, जहेज़ भी नहीं मांग रहे। अच्छा है, मुफ्त में हमारी जान छूट जाएगी सबा से। अपने बारे में ऐसे अल्फाज सुनकर मेरा दिल बड़ा टूटा और आंखों से आंसू जारी हो गए। अम्मी ने भी बुरा दिल करते हुए अब्बू को टोका, लेकिन उनके दिल में कभी मेरे लिए नरमी ना आई। यूं मेरी जल्द ही शादी हो गई और मैं ससुराल आ गई। मेरा शोहर हमाद बहुत अच्छा था, मेरा बड़ा ख्याल रखता था। सास भी अच्छी थी, मगर दिल उस वक्त टूटा जब सास ने एक दिन मुझसे कहा, बहू हम चाहते हैं हमाद की पहली औलाद बेटा हो और हमें बेटे ही चाहिए। बेटियों से सख्त नफ़रत है। अगर बेटी हुई तो तुम्हारी इज़्ज़त कम हो जाएगी। ये अल्फाज सुनकर मेरे पैरों तले ज़मीन निकल गई। मैं तो अपने ससुराल वालों को अपने बाप और ख़ानदान वालों से अलग समझती थी, लेकिन ये सब लोग भी वैसे ही निकले। अब तो मेरा शौहर हमाद भी बेटा होने की ज़िद करने लगा था। मैं अल्लाह से रो रो कर बेटा होने की दुआ मांगती थी कि अगर बेटी हो गई तो मेरी बेटी के साथ भी वैसा सलूक हुआ करेगा जैसा मेरे ख़ानदान वाले और मेरा बाप मेरे साथ करते थे। मेरी शादी को 6 साल गुजर गए थे और इतने सालों बाद अब मुझे उम्मीद से होने की खुशखबरी मिली थी। इस खबर के बाद सब मुझे पहले से ज़्यादा प्यार और इज़्ज़त देने लगे थे। सास ने तो दो टोक लहजे में कहा था, बेटा होना चाहिए। मेरी जेठानी के यहाँ पहली औलाद बेटा हुई थी और सास इस वजह से जेठानी से बड़ा प्यार करती थी। मुझे हामिला हुए पहला महीना था, इसलिए अभी बच्चे की जिन्स मालूम ना हुई थी, लेकिन जब कुछ माह बाद सास के इसरार पर हम लोग जिन्स मालूम करने गए तो बच्चे की पोजीशन की वजह से जिन्स मालूम ना हो सकी। मेरा दिल डर रहा था। सास और शौहर बड़े यकीन से कह रहे थे कि बेटा ही पैदा होगा। हमल को 8वां महीना था। डिलीवरी में काफ़ी वक्त था। मेरी सास और जेठानी और जेठ दूसरे शहर ख़ानदान में किसी की शादी पर गए हुए थे। रात अचानक ही मेरे पेट में दर्द उठने लगी तो हमाद मुझे परेशानी से गांव के करीबी अस्पताल ही ले गए। हालांकि हमने सोचा था शहर जाएंगे, चूँकि वक्त ना था इसलिए गांव के करीबी अस्पताल आ गए। जहां पता चला डिलीवरी का वक्त करीब है। मैं लेबर रूम में थी। अभी हमाद ने घर में किसी को कुछ न बताया था कि कहीं सब परेशान ना हो जाएं। दूसरी बात ये थी, वो घर वालों को खुशखबरी देना चाहते थे। मैं तकलीफ़ के साथ अल्लाह से दुआएं कर रही थी कि बेटा पैदा हो।
مگر ہوش تب اڑے جب بیٹی پیدا ہو گئی۔ میں بڑا رو رہی تھی۔ میں نے لیڈی ڈاکٹر اور نرس سے ہاتھ جوڑ کر التجا کی کہ میرے شوہر کو کچھ نہ بتایا جائے ورنہ وہ مجھے طلاق دے دے گا، ساس گھر سے نکال دے گی۔ میری کہانی سن کر انہوں نے میری مدد کا فیصلہ کیا۔ یوں میں اس بیٹی کو اٹھا کر ہسپتال کے پچھلے دروازے سے نکل گئی اور بیٹی کو جنگلوں میں لے گئی اور روتے ہوئے اسے ایک درخت کے پاس رکھ دیا اور اللہ سے دعا کی کہ میری بیٹی کو کسی اچھے مقام پر پہنچا دینا۔ اس کو میں آپ کی پناہ میں دیتی ہوں۔ میرے گھر والے اسے کبھی قبول نہیں کریں گے، اس لیے آپ اس کی حفاظت کریں اور اسے کسی ایسی جگہ پہنچا دیں جہاں اس کی قدر کی جائے۔ میں روتے ہوئے ہسپتال آ گئی اور پھر ڈاکٹرز نے میرے کہنے پر شوہر سے جھوٹ بولا کہ بچہ مرا ہوا پیدا ہوا ہے۔ یوں انہوں نے کسی اور کا فوت ہوا بیٹا شوہر کو دکھا دیا تاکہ اس کی تسلی ہو۔ یوں ہم گھر آ گئے۔ شوہر مجھ سے ناراض نہیں تھا۔ اس کا کہنا تھا اگر بیٹی پیدا ہوتی تو میں تمہیں معاف نہ کرتا، لیکن بیٹا تھا اس لیے میں تم سے ناراض نہیں ہوں۔ اگلی مرتبہ ہم شہر شفٹ ہو جائیں گے تاکہ حمل کے دوران کوئی بڑی پریشانی نہ ہو۔ یوں سب کو صبر آ ہی گیا تھا۔ مجھے آئے دن اپنی بچی کی فکر ستائے رکھتی۔ ایک رات اسے خواب میں بڑا خوش دیکھا تو مجھے خوشگوار حیرانی ہوئی، ورنہ مجھے تو کئی بار وسوسے آتے تھے کہ شاید میری بیٹی مر چکی ہوگی، اسے کوئی جانور کھا چکا ہوگا۔ میں نے اللہ کا شکر ادا کیا۔ بیٹی سے ملنے کا دل چاہا تو اگلے دن میں جنگل میں اسے تلاش کرنے چلی گئی اور جب اسے اسی درخت کے پاس پایا تو سجدے میں گر گئی۔ وہاں ایک عورت بیٹھی تھی جس کے پاس میری بیٹی تھی۔ وہ مجھے دیکھ کر بولی، یہ تمہاری بچی ہے نا؟ اس رات میں نے تمہیں اسے یہاں رکھتے ہوئے دیکھا تھا۔ کیسی سنگ دل ماں ہو تم، اپنی بیٹی کو جنگل میں چھوڑ کر چلی گئی۔ یہ سن کر میں نے اسے اپنی ساری کہانی بتائی تو وہ بولی، میں یہیں جنگل میں جھونپڑی میں رہتی ہوں اور میں نے اسے تب گود لے لیا تھا جب تم اسے یہاں چھوڑ گئی تھی۔ میری کوئی اولاد نہیں ہے۔ یوں میں نے اپنی بیٹی اسے دے دی۔ میں جانتی تھی میری بیٹی اس کے پاس محفوظ ہوگی۔ کبھی کبھار میں اپنی بیٹی سے ملنے ضرور آ جاتی تھی۔ اگلے 2 سالوں میں میرے گھر بیٹا پیدا ہوا، جس کے بعد سب مجھے کسی ملکہ کی طرح رکھنے لگے۔ میں بڑا خوش تھی۔ سب گھر والے میرے بیٹے احمد پر اپنی جان چھڑکتے تھے، مگر جب بیٹا بڑا ہوا تو وہ سرکش بنتا گیا۔ میری جیٹھانی کے بیٹے اور میرے بیٹے نے ہمیں گھر سے نکال دیا۔ وہ دونوں نافرمان نکلے تھے۔ ساس اور شوہر روتے تھے کہ بیٹے سے اچھا تو تھا ہماری بیٹی ہو جاتی جو ہمارے ساتھ ایسا تو نہ کرتی۔ یوں میں نے پہلی مرتبہ انہیں سچائی بتائی کہ احمد کے علاوہ ہماری بیٹی عنایا بھی ہے۔ یوں میں نے انہیں عنایا سے ملا دیا۔ اس بوڑھی عورت کی اب وفات ہو چکی تھی جس نے عنایا کو پالا تھا۔ عنایا ہمارے پاس واپس آ گئی اور اس نے سب کو اتنی محبت دی کہ اب ہمارے گھر کے مردوں کی سوچ بدل گئی تھی اور انہوں نے کہا تھا گھر میں بیٹی ضرور ہونی چاہیے۔ میں یہ سن کر مسکرا دی تھی کہ شکر ہے ان کی سوچ بدل گئی۔ اب عنایا کو سب سے محبت مل رہی تھی۔ مجھے تو اپنے باپ کی محبت نہ مل سکی، مگر میں عنایا کے لیے بہت خوش تھی۔ کیا آپ لوگوں کو بھی بیٹیاں پسند ہیں؟ کمنٹس میں ضرور بتائیں۔ اگر آپ کو یہ ہماری کہانی پسند آئی ہے تو ہمارے چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے گا۔